रेडियो FM 102 इस्लामाबाद वॉइस ऑफ पोटोहार। प्रोग्राम है धनक और मैं हूं आपका मेजबान आमिर अस्करी और मेरे साथ हैं खदीजा। खदीजा इस वक्त हमारे साथ लिया शहर के बहुत मशहूर और मारूफ शख्सियत और बहुत बड़े शायर जनाब शमशाद अंसारी, शमशाद सराई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी शमशाद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। किल्ला कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं, आप ठीक हैं? शमशाद साहब, आज हमने टॉपिक जो रखा है वो ये है कि सोशल मीडिया और हम, और ये जो एक केस हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आप जो ये लाहौर मोटरवे पे जो केस हुआ उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप? जी, ये वाकई दरिंदगी का और इंसानी इबादत में जो दरिंदगी की गई है और हैवानियत दिखाई गई है जी, इसकी जितनी मजम्मत की जाए बहुत कम है। और वो भी एक इस्लामी मुल्क में जहाँ रियासत मदीना की बातें हो रही हैं जी, तो वहाँ जो है ना एक खातून जो है ना अपने ट्रैवल में अकेली या जिस सरजमीन पर महफूज नहीं है या किसी की इज्जत और इज्जत महफूज नहीं है, तो इस हवाले से तो बहुत दुख हुआ है। पूरे वर्ल्ड में तो इसका सिलसिला गया है, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से ये जो प्रोग्राम जो मैसेज है वो एक आजकल गलत यानी इसका इम्पैक्ट आप कह रहे हैं कि हमारे इंटरनेशनली इम्पैक्ट बहुत बुरा गया है। जी जी बिल्कुल, जैसे मुख्तार में केस हुआ था। जी जी बिल्कुल। और ये पैदल तय वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं और इनका सरदस्त तो मीडिया को या इनको तसल्ली देने के लिए कार्रवाई की जाती है, लेकिन कोई खातिर खा किसी को सजा नहीं दी गई जिससे दूसरों को सबक मिले। तो मेरे जैसे आपका ख्याल ये है कि जब तक इन मुल्जिमान को सरेआम कोड़ों की या संसारी की सजा नहीं दी जाएगी ये वाक़यात होते रहेंगे। जी, और लॉ एंड जो है ना एजेंसी जो है ना उनको भी अपना नेटवर्क तेज करने की जरूरत है। जी, तो जो वाक़यात हमारे सामने आए हैं तो उस हवाले से वहाँ मोटरवे जैसी अहम शाहरा पर वाक़या हुआ है और सुना ये गया है कि उन्होंने टेलीफोन के जरिए उनको इत्तला भी दी थी, उसके बावजूद उसकी मदद के लिए बहुत देर बाद लोग हम इसके लिए सिर्फ दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की इज्जत को, वक़ार को कायम रखे और आइंदा ऐसे हालात ना हो। और हमारी जुडिशरी को उसकी भी हम अपील करेंगे, अदालत से भी हम अपील करेंगे कि ऐसे वाक़यात अगर हों तो उनको सख्त से सख्त तरीन और जल्द से जल्द सजाएं दी जाएं ताकि लोग खड़े हों। खुद नोटिस लेना चाहिए। राइट, देखिए छोटी छोटी बातों पे तो ये नोटिस ले लेते हैं हमारे चीफ जस्टिस साहब, तो ये जो इतना बड़ा वाकया हुआ है तो हमारे चीफ जस्टिस हो गए या कोई भी होगा उनको आज खुद नोटिस लेके और फौरी कार्रवाई शुरू करनी चाहिए। देखें अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, आप खुद भी सोशल मीडिया में बहुत इन्वॉल्व रहते हैं माशाल्लाह से, आप क्या कहेंगे सोशल मीडिया का आजकल जो किरदार है वो कैसा है किरदार? जी मोहतरम आमिर के साथ मैं अर्ज करता चलूँ कि आज के जदीद साइंसी दौर में जहाँ आलम रंग बू का नक्शा बदल के रख दिया है, वहाँ पूरी दुनिया को एक ग्लोबल विलेज की शक्ल में ढाल दिया गया। जी, दुनिया भर में रूनुमा होने वाले वाक़यात इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया पर खबर के तौर पर तो बाद में आते हैं, लेकिन सोशल मीडिया के जरिए पूरी दुनिया में सेकंडों में पहुँच जाते हैं। जी, इसका अगर मुस्बत इस्तेमाल हम करें, इंसान करे तो बहुत सारे फवायद हमें हासिल होते हैं। अगर इंसान किसी जगह पर प्रॉब्लम में आ गया तो उसके पास गूगल की मदद से वो अपना मसला समझ सकता है और देख सकता है। दुनिया भर के अलूम बिलखसूस इल्म व अदब की यादगारी के लिए ऑनलाइन मुशायरों, मज़ाक़ों, सेमिनार का जो सिलसिला मारूफ हो रहा है वो सोशल मीडिया की मरहून मिन्नत है। इसी तरह हम देखते हैं हुकूमती अहम शख्सियात सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म से लेकर तमाम वज़रा ट्विटर के जरिए जो ट्वीट करते हैं अपने पैगामात को, वो चंद लम्हों में अपने बयानात अवाम उन्नास तक पहुँचा सकते हैं।
یہ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی, واقعی صحیح کہہ رہے ہیں آپ کہ ٹویٹر پہ 1 منٹ میں آپ نے میسج کیا اور پورے دنیا میں ہر جگہ وہ دیکھا جا سکتا ہے اور سنا جا سکتا ہے وہ. ہاں جی, اور اسی طرح جو کرونائی دور آیا ہے خاص طور پر, جی, اس میں سوشل میڈیا کی اہمیت اور بھی بڑھ گئی. یہ تمام میٹنگز, پریس کانفرنس آن لائن اور سوشل میڈیا کے ذریعے ہونے لگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ نہیں, یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ کورونا جب ہوا تو اس میں یہ ہوا کہ سوشل میڈیا نے بہت اہم کردار ادا کیا. اہم کردار ہے. جہاں آپ ہاتھ نہیں ملا سکتے, آپ ڈسٹینس پر بیٹھ کر, اس میں بھی آپ کو خوف ہے, آپ کے وہ لوازمات موجود نہیں, تو آپ نے پورے ملک کے نظام کو بھی چلانا ہے. تو وہاں سوشل میڈیا نے بہت اچھا اہم کردار ادا کیا. آن لائن, ہاں آن لائن جو نا میٹنگس ہوئی گورنمنٹ کی یا وزراء کی, وہ ہمیں پہنچتی رہیں اور پورے ورلڈ میں ہم نے ایسا دیکھا. تو اس کی بہت اہمیت ہے. شفیع صاحب, ان لوگوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے یا کیا پیغام دیں گے جو سوشل میڈیا کو غلط استعمال کرتے ہیں؟ جی, میں بھرپور مذمت کرتا ہوں ان لوگوں کی جو فیک آئیڈیز بنا کر لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. اور خاص طور پر میں کہوں گا کیمرہ جو ہماری بنی ہوئی ہے یا جو اس کو واچ کرتے ہیں سوشل میڈیا کے جو ادارے ہیں, جی, وہ ایسے لوگوں کے نزدیک گھیرا تنگ کریں اور ان کو ایسا کوئی ایسا لا بنائیں کہ تاکہ یہ بھی ان کا بھی کردار سامنے آئے اور لوگوں کو عبرت حاصل ہو اور پھر وہ لوگ ایسی حرکات سے باز آئے. تو میں آج کل دیکھتا ہوں نوجوان جو ہے وہ ایک لیپ ٹاپ اس نے لیا ہوا ہے, بھائی کیوں بیٹھے ہیں آپ رات کو جاگ رہے ہیں؟ جی ہمیں ایک کام ملا ہوا ہے. یہ کیا ملا ہے کہ ہمیں اس کے پیسے ملتے ہیں, کیا ملا ہوا ہے کہ فیک آئیڈیا بنانی ہے. بتائیے یہ تربیت دی جا رہی ہے ہمارے نوجوان کو, پاکستانی نوجوان کو. میں سمجھتا ہوں اس پر حکومتی ادارے کو سوچنا چاہیے, اور اس طرح اگر کوئی بین ہے تو وہ اس کو جین کریں یا جو بھی پروگرام ہے. خاص طور پر میں ایک گیم ہے جس کے ذریعے آج کل کا نوجوان بیکار ہو گیا ہے, دن رات بیٹھا ہے, نہ والدین کا کہا مانتا ہے, نہ وہ اسٹڈی کی طرف جاتا ہے. وہ جو اس گیم میں پھنس گیا ہے وہ پھنس ہی گیا. اس پر پابندی ہونی چاہیے. اچھا شمشاد صاحب, اس میں یہ بتائیے گا کہ آپ ایسے پیرنٹس کو جن کے بچے ابھی ان کے قابو میں ہیں, یعنی ان کے ہاتھ سے باہر نہیں نکلے ہوئے, ان کو کیا کہنا چاہیں گے کہ کس طرح ان بچوں کو سوشل میڈیا سے تھوڑا دور رکھیں؟ جی, میرا یہی ان سے مشورہ ہے کہ بچوں کو ٹھیک ہے آپ جدید کہ آپ نے ان کو موبائل لے دیں, لیپ ٹاپ لے دیں, لیکن ان کو واچ کرتے رہیں, ٹھیک ہے نا جی. تو ان کو کوڈ نہ لگانے دیں. ان کو کوڈ لگانے, اگر وہ کوڈ لگاتے ہیں تو ان کو کہیں کہ بھائی ہمیں کوڈ بتائیں, ہم آپ کو رات کو چیک کریں گے. تو دائیں بجائے ان کو چیک کیا کریں, ہم یہ کرتے ہیں. اور یہ نوجوان نسل کوڈ لگا کر اور خرافات میں اور تنہائی میں جو لڑکا چلا جاتا ہے یا نوجوان جو لڑکی چلی جاتی ہے یا اپنے روم میں ہے, ٹھیک ہے, اکیلے ماڈرن کوٹھیوں میں یا مکانات میں اپنے اپنے روم ملے ہوتے ہیں بچوں کو, لیکن وہاں بھی ان کے روم کو واچ کرنا چاہیے. میں تو کہتا ہوں اگر ان کے پاس اگر پیسے ہیں تو وہ وہاں کیمرے لگائیں. نہیں, بالکل صحیح ہے, آپ نے بہت خوبصورت بات کی ہے. اور واقعی جیسے جو لوگ صاحب حیثیت ہیں, اگر بچوں کے کمرے میں بھی وہ کیمرے لگا دیں اور واچ کرتے رہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ بچے جو ہیں وہ, مگر ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پیسہ کتنا بھی ہو, دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ اٹ. اب وہ اس میں ہوتا ہے کہ ان کو نئی گاڑیاں لے کے دے دیتے ہیں, نئے نئے ٹیلی فون لے کے دے دیتے ہیں. اب یہ واچ نہیں کرتے کہ یہ بچے کر کیا رہے ہیں, سوشل میڈیا پہ کیا کر رہے ہیں, کیا نہیں کر رہے ہیں. اب دیکھیں, آپ ہیں, میں ہیں, ہم لوگ بھی تو سوشل میڈیا پر موجود ہیں, ہم مشاعرے بھی کرا رہے ہیں, ہم وہاں پہ اچھے کاموں کو ترغیب بھی دے رہے ہیں, اور لوگ کیوں نہیں کرتے ایسے؟ جی, بس یہ اس کا فقدان ہے. اور ہمارے جو والدین ہیں ہمارے بچوں کے یا جو ذمہ دار لوگ ہیں یا ٹرسٹ ہیں, جی جی, ان کو خصوصی طور پر سوشل میڈیا استعمال کرتے ہوئے نوجوان کو نظر میں رکھنا چاہیے.
बहुत शुक्रिया आपका शमशाद साहब, आपने वक्त निकाला और हमारे साथ लैया से यहाँ मौजूद रहे। आपकी खूबसूरत बातें हैं और आपकी खूबसूरत शायरी की तरह हैं, जिस तरह आप अच्छे शायर हैं उतनी खूबसूरत बातें की। मुझे बड़ी खुशी है कि आपने आज हमारे FM 102 रेडियो हिट इस्लामाबाद को वॉइस ऑफ पटवार को ज्वाइन किया। जिंदगी में खैर आपसे से मुतशक्किर हूँ आपका, आपने हमें इस काबिल समझा, तो मैं नहीं माशाल्लाह आप अच्छा काम कर रहे हैं। हम हर अच्छे काम करने वालों को अपने रेडियो पे खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया जनाब आपका। अल्लाह हाफिज़ नाज़िर। ये थे हमारे साथ इस वक्त मौजूद लैया से हमारे मशहूर व मारूफ शायर जनाब शमशाद सराई, जिन्होंने आप हमारी बातचीत हुई और उन्होंने आज के मौजू पर सर हाजिर गुफ्तगू